बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज संडे का दिन है और यकम से मुखातिब हूँ और फिर हाजिर हो गया हूँ। तो पहले मैंने बेसिकली 4 बजे का टाइम दिया था। तो फिर थोड़ा से कुछ गेस्ट आने की वजह से मैंने वो टाइम जो था फिर 4:30 बजे का कर दिया। तो उसकी वजह यही है कि आपको पता है कि ज़रा छुट्टी वाले दिन थोड़ा सा आप अपने शेड्यूल से बाहर चले जाते हैं, तो मैं उस पर पहले मादत खा हूँ। और सब्सिक्वेंट टू दैट बड़ा आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आपकी तरफ से बहुत मैसेजेस मौसूल हो रहे हैं कि जिससे न्यू एंट्रेंट्स जो हैं वो बड़े मेरे जो लेक्चर्स हैं उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और बाखुदा मकसद हासिल हो जाता है। और आपको बड़ा मज़ा आता है इस बात पे कि जब कोई यंग लॉयर जो इस फील्ड में एंट्रेंट है वो इस बात का इजहार करता है कि उसको आपके एक्सपीरियंस को इस्तेमाल करना अच्छा लग रहा है या वो अपने मंजिल की तरफ रवां दवा है। तो अपने ही ख्वाहिश भी यही है कि जो नए लोग आ रहे हैं, जो नए दोस्त हैं, जो हमारे फील्ड के अंदर अभी दाखिल हो रहे हैं, तो उनको अपना एक्सपीरियंस शेयर किया जाए। और मैं बाकी बार के जो बाकी हमारे दोस्त हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वो इस सिलसिले को मेरे साथ हाथ में हाथ मिला के इसको आगे लेके चलें। तो आज जिस टॉपिक की तरफ हम जा रहे हैं, आप थोड़ा सा सिलसिला इसको इस तरह से भी चेंज करेंगे कि इस्माइल विरक साहब हमारे छोटे भाई हैं। उन्होंने बड़े अरसा पहले ये टॉपिक जो था रिकमेंड किया था कि प्राइवेट कंप्लेंट जो है वो जब आती है तो उसका स्टेट केस पर क्या इफेक्ट होता है। तो टॉपिक अच्छा था। तो सबसे पहले इस्माइल विरक साहब, आपका शुक्रिया कि आपने एक अच्छा टॉपिक जो था वो मुझे हाईलाइट किया कि जिस पे मैं एक लेक्चर बनाता। और इसके साथ साथ जब आपसे बात हुई तो आपने एक नया ऑफिस बनाया अपना, उस पे आपको अपनी तरफ से और अपने तमाम व्यूअर्स की तरफ से आपको मैं गुड विशेस जो है वो आपको फॉरवर्ड करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको मजीद आसानियाँ, मजीद कामयाबियाँ अता फरमाए, आमीन। तो टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो आज का टॉपिक जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, प्राइवेट कंप्लेंट। अब प्राइवेट कंप्लेंट जो है इसको थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा कि सेक्शन 200 जो है वो बेसिकली सीआरपीसी के अंदर प्रोवाइड करता है प्राइवेट कंप्लेंट के हवाले से। और प्राइवेट कंप्लेंट के हवाले से वो प्रोसीजर जो है वो प्रोवाइड करता है कि अगर प्राइवेट कंप्लेंट आती है तो उसकी एवर्टमेंट्स को देखा जाना है कि इधर वे वो ज़बानी है या वो इन रिटर्न फॉर्म में है। अगर वो ज़बानी है तो उसको इन रिटर्न फॉर्म में लाया जाएगा और उसके बाद 201 सीआरपीसी के तहत जो है उसका प्रोसीजर के उसकी जुरिस्डिक्शन के हवाले से, और 202 के तहत जो है वो कोई भी इंक्वायरी वो खुद कर सकता है या वो किसी को इंक्वायरी ऑफिसर जो है वो फिक्स कर सकता है कि वो इंक्वायर इनटू द मैटर करे। और उसके बाद फिर 202 की इंक्वायरी के बाद दो प्रोविजन सीआरपीसी प्रोवाइड करती है, एक 203 और एक 204। 203 के तहत जो है वो बेसिकली प्रोवाइड करता है कि अगर एक कोर्ट ये समझती है कि इस प्राइवेट कंप्लेंट के अंदर कोई ऐसा मटेरियल नहीं है, प्राइमा ऑफ केस नहीं है कि किसी भी एक्यूज को समन किया जाए, तो वो 203 के तहत रीजंस लिखेंगे और वो प्राइवेट कंप्लेंट जो है उसको खारिज कर देंगे। और अगर कोर्ट ये समझती है कि प्राइमा ऑफ केस है और रीजंस टू समन एक्यूज्ड हैं, तो फिर वो 204 के तहत जो है वो एक एक्यूज को समन जारी कर देगी कि वो आके इस केस को फेस करे। तो ये प्रोसीजर बेसिकली प्रोवाइड करती है सीआरपीसी। लेकिन जो टॉपिक की तरफ जा रहा हूँ वो इसलिए थोड़ा सा डिफरेंट है कि बेसिकली प्राइवेट कंप्लेंट जो है वो किन सूरतों में बेसिकली जो है वो फाइल की जाती है। और अगर चालान केस, क्योंकि हमारे पास ये अल्टरनेट रेमेडी तो है लेकिन ये अल्टरनेट रेमेडी जो है हमारे मुल्क के अंदर उस तरह से नहीं है कि आप एफआईआर दर्ज करवाने के बगैर फर्स्ट इंस्टेंस के अंदर प्राइवेट कंप्लेंट फाइल कर दे। हालांकि फाइल तो की जा सकती है लेकिन जो हमारे पास रूटीन चल रही है वो रूटीन ये है कि आपको, अगर आप एक प्राइवेट कंप्लेंट फॉर द सीक्वेंस कि आप एक प्राइवेट कंप्लेंट फाइल करते हैं और उस प्राइवेट कंप्लेंट के अंदर तो आप उस प्राइवेट कंप्लेंट को बेसिकली फाइल करते हैं उस सीक्वेंस में कि जब आप पुलिस की किसी भी तफ्तीश से एग्रीव्ड होते हैं। फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट कि अगर आपने एक प्राइवेट कंप्लेंट फाइल करने से पहले आपने एक एफआईआर के लिए एप्लीकेशन दी, उस पर एक एप्लीकेशन पे एफआईआर दर्ज होगी और उस एप्लीकेशन को दर्ज होने के बाद पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया और पुलिस ने आपके वर्शन को मानने से इनकार कर दिया टू द एक्सटेंट ऑफ एक आधा या दो एक्यूज की हद तक
کہ 3 لوگوں کو تو انہوں نے گنہگار کر دیا لیکن 2 کو انہوں نے بے گناہ کر دیا. اب اس پولیس فائنڈنگ سے گریوڈ آپ کے پاس 2 پروسیجرز اویلیبل ہوتے ہیں. ایک پروسیجر یہ ہے کہ آپ اس کے اندر ایک چینج آف انویسٹیگیشن کے لیے چلے جائیں, اور چینج آف انویسٹیگیشن آپ کو پتا ہے کہ وہ پولیس آرڈر کے اندر 18A پرووائڈ کرتا ہے پولیس آرڈر کے, وہ تھرو پراپر چینل جو آپ کا بورڈ بنتا ہے ڈسٹرکٹ کا بورڈ, اس کے تھرو وہ چینج آف انویسٹیگیشن ہو جائے. اور اگر فار دی سیک آف آرگومنٹ چینج آف انویسٹیگیشن جو ہے وہ نہیں ہو سکتی تو آپ کے پاس پروویژن بچتی ہے کہ آپ پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر لیں. اور اس کے بعد پھر نارملی اب دوسرا سیکوینس ہمیں ملتا ہے کہ جب لوگ 22 سے 22 بھی فائل کرتے ہیں اور 22 سے 22 بی کے اندر ایک جسٹس آف پیس جو ہے وہ نہیں کنونس ہوتے اس بات سے کہ ایف آئی آر درج کی جائے, تو الٹرنیٹ ریمیڈی کے طور پہ لوگ جو ہیں وہ پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر لیتے ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ ہوتا کیا ہے کہ پولیس جو ہے وہ اپنی پولیس رپورٹ 173 کی جو ہے وہ کسی بھی ایف آئی آر کو درج ہونے کے بعد چاہے وہ ایکیوز کو ڈسچارج کر دے, چاہے وہ ایکیوز کو گنہگار کر دے, چاہے وہ ایکیوز اس کے مطابق بے گناہ ہو, وہ پولیس رپورٹ 173 کی جو ہے وہ لازمن طور پہ عدالت میں متعلقہ عدالت میں جمع کروانے کی پابند ہوتی. اب جب وہ پرائیویٹ کمپلینٹ آپ کا سیکوینس ہی اس وقت بنتا ہے کہ جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایکیوز کو انہوں نے بے گناہ کر دیا ہے یا ایکیوز کی حد تک انہوں نے ڈسچارج ہی بنا دیا, تو پھر آپ کے پاس الٹرنیٹ ریمیڈی بچتی ہے کہ آپ پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر لیتے ہیں. ایک اور سیکوینس ہمارے پاس لاہور شہر میں پریکٹس کرتے ہوئے جو میں نے دیکھا وہ یہ ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ نارمل کورس کے اندر ایک آدمی کو کمپلیننٹ نے اور وٹنسز نے موقع پہ فائرنگ کرتے دکھایا ہوتا ہے. پولیس اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ جی یہ جو سارا کا سارا سیکول ہے, موقع پہ یہ ضرور تھا لیکن یہ خالی ہاتھ تھا, تو وہ کرتا یہ ہے کہ وہ اس کا چینج کر دیتا ہے رول کو. تو اب رول چینج ہونے کے بعد اس کے پاس پروویژن کیا بچتی ہے کہ وہ پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر لیں یا وہ چینج آف انویسٹیگیشن کے لیے چلا جائے. اب جب وہ چینج آف انویسٹیگیشن کے لیے جاتے ہیں تو نارملی پولیس کے پاس روٹین کے اندر چینج آف انویسٹیگیشن جو ہے وہ پولیس اپنی پہلی تفتیش سے بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ وہ اس سے باہر نکل کے تفتیش کریں, نارملی وہ اسی کو ویریفائی کر دیتے ہیں. اب ایک گریوڈ آدمی جو کمپلیننٹ ہے تو اس کے پاس صرف اور صرف سلسلہ بچتا ہے کہ وہ پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر لے. اب ایک تو سیکوینس یہ ہوگا. اس کے بعد سیکوینس یہ بچتا ہے کہ ایک پارٹی دوسری پارٹی سے لڑتی ہے, دونوں طرف سے لوگ مضروب ہو جاتے ہیں, کسی طرف سے کچھ لوگ قتل ہو جاتے ہیں, تو نارملی پولیس جن کا قتل ہوئے ہوتے ہیں یا زیادہ نقصان ہوتا ہے ان کی ایف آئی آر درج کر لیتے ہیں. لیکن دوسری پارٹی جو ہے وہ ایگریڈ سمجھتی ہے کہ ہم نے اپلیکیشن دی اور ہماری ایف آئی آر درج نہیں ہوئی, تو پہلے کراس کیس کی ایف آئی آر درج ہو جاتی تھی, لیکن جب سے سگرا بی بی کیس آیا تو اس کے بعد اب ایک وقوعے کی 2 ایف آئی آر درج نہیں کی جا سکتی, تو کاؤنٹر کیس کے لیے اب لوگوں کو اپنا کراس ورشن جو ہے وہ ریکارڈ کرنا پڑتا ہے. اب عام حالات کے اندر اگر پولیس کراس ورشن کو خارج کر دے تو صرف اور صرف پرائیویٹ کمپلینٹ جو ہے وہ سیکول بچتا ہے جس کا آپ کو پرائیویٹ کمپلینٹ فائل آپ کرتے ہیں اور آپ کر سکتے ہیں. اب اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پاس اب جو میں جس ٹاپک کی طرف لایا ہوں آپ کو وہ یہ ہے کہ وہ ٹاپک کہ اب ایک چلان کیس جو ہے اس کے اوپر پرائیویٹ کمپلینٹ آنے کا کیا ایفیکٹ ہوتا ہے. اب دیکھیں اس کو ہمیں پروپوزیشن وائز چلنا پڑے گا, اور جو پرائیویٹ کمپلینٹ کے حوالے سے اور ایفیکٹ کے حوالے سے جو لا آج تک سیٹل ہوا وہ میں آپ سے شیئر کروں گا, لیکن آپ وعدہ یہ کریں گے کہ آپ وہ کیس نہ پڑھیں گے, کیونکہ اگر آپ وہ کیس نہ پڑھیں گے تو پھر آپ کو یہ ساری کی ساری میری جو لیکچر سیریز ہے اس کا فائدہ بھی ہوگا اور وہ پریپوزیشن آپ کو ساری زندگی کے لیے آپ بھولے گی نہیں. تو سب سے پہلے ہم ایک ایسے کیس کا ذکر کریں گے کہ جس کے اندر پولیس اور ایکیوز جو ہیں فار دی سیک آف آرگومنٹ کے پولیس نے 4 لوگوں کے خلاف ایف آئی آر درج کی اور 5واں انہوں نے ایڈ آن کر دیا اپنی انویسٹیگیشن کے اندر کہ نہیں ان 4 میں سے 2 لوگ بے گناہ ہیں اور 3 لوگ جو ہیں انہوں نے گنہگار کیے, اور ایک ایسا آدمی انٹروڈیوس کر دیا کہ جس کے اندر سیکول جو تھا کہ وہ ایک ڈیفرنٹ ایکیوزڈ آ گیا جو کمپلینٹ کے اندر ایکیوز نہیں تھا. تو سب سے پہلے جس کیس کی ہم بات کرتے ہیں وہ نور الہی کیس جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ ہمارا فوکس رہا کہ نور الہی کیس جو ہے اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ اگر ایکیوزڈ سیم سیٹ ہوگا, ایکیوزڈ کا سیم ایورٹمنٹس ہوں گی تو اس کے اندر یہ ہیلڈ کیا گیا کہ سب سے پہلے آپ کمپلینٹ کو ٹیک اپ کریں گے اور چلان کیس جو ہے وہ ریڈنڈنٹ ہو جائے گا ارسپیکٹو آف دی فیکٹ کہ ان کا کیس یہ ہے. اور پرائیویٹ کمپلینٹ جو ہے وہ کیونکہ پہلے سیکوینس میں ٹیک اپ ہوگی اور اس کا چلان ہوگا, اور اس کا چلان ہونے کے اس کا جو ٹرائل ہے اس کا ہونے کے بعد اگر تو وہ پرائیویٹ کمپلینٹ میں ہی لوگ جو ہیں وہ
गुनहगार जो थे प्राइवेट कंप्लेंट के सीक्वेंस में ही सजा हो जाते हैं, तो फिर प्रोसिक्यूशन अपना केस जो विड्रा कर लेगी। और अगर वो उसमें बेगुनाह हो जाते हैं तो उसके बाद फिर प्रोसिक्यूटर को ये चांस दिया जाएगा कि वो अपना मटेरियल जो उनके पास था प्राइवेट कंप्लेंट से हट के उस हद तक जो है वो अपना केस पुट करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जैसे वक्त गुजरता गया तो प्राइवेट कंप्लेंट के हवाले से, इफेक्ट के हवाले से जो मजीद बराबाद केसेस एपेक्स अगर सुप्रीम कोर्ट ने नूर अलाई केस के बाद डिसाइड किए, उनको जब तक हम एक सीक्वेंस में नहीं पढ़ते उस वक्त तक हमें इस पूरे के पूरे सीक्वेंस और इस प्रपोजिशन का हमें अच्छे तरीके से इदराक नहीं हो सकता। सेकंड थिंग, जो हम इसके बाद केस की बात करते हैं, हम मुमताज केस की बात करते हैं 1984 SCMR 221, जरा नोट कीजिएगा 1984 SCMR 221, दैट इज मुमताज केस। आगे इसी तरह जब सीक्वेंस चला तो उसके बाद फिर रशीद अहमद केस इसके बाद टेकअप किया गया इस पॉइंट को, और इस पॉइंट को टेकअप करते हुए एपेक्स अगर सुप्रीम कोर्ट ने PLD 1986 सुप्रीम कोर्ट 737 रशीद अहमद केस को टेकअप किया। इसी तरह जुल्फकार भुट्टो केस जो है वो बहुत ज्यादा हम इसकी बात करते हैं, PLD 1979 सुप्रीम कोर्ट 53। और इसी तरह जब ये सीक्वेंस आगे चला तो 1991 में सैयद मोहम्मद हुसैन शाह केस आया 1991 SCMR 361। और इस केस के बाद फिर जो बहुत ज्यादा हमारा फोकस रहा, अता जिलानी केस की बात हम करते हैं, 1980 PCRLJ 901 लाहौर का केस है। अजीजुर रहमान केस है PLD 1987 लाहौर 245। तो इस सारे के सारे केस लॉज के अंदर बेसिकली फिक्स किया उन्होंने इस प्रोपोजिशन को कि मुख्तलिफ सीक्वेंसेस के अंदर जब प्राइवेट कंप्लेंट आएगी, जब मुल्जमान सेम होंगे तो नूर अलाई केस टेकअप होगा, और अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट मुल्जमान डिफरेंट हो जाएंगे तो फिर हमारा हेल्ड किया गया कि बेसिकली अता जिलानी केस जो है फिर उसको कि वो दोनों केसेस जो हैं जब उनके अंदर मुल्जमान डिफरेंट हैं तो वो दोनों केसेस जो हैं वो पैरेलल चलेंगे, उनके अंदर चार्ज जो है वो फ्रेम होगा, अपनी अपनी एविडेंस होगी, और एक जजमेंट के थ्रू उन दोनों केसेस की हद तक केस जो है वो डिसाइड कर दिया जाएगा। अब ये तो बेसिकली प्रपोजिशन इस सीक्वेंस में आपने देखी कि ये जो है अगर प्राइवेट कंप्लेंट आती है तो चलान केस के अंदर किस तरीके से कोर्ट जो है वो उसको प्रोसीड करेगी। तो ये केस ला जब तक आप नहीं देखेंगे उस वक्त तक आपको ये प्रपोजिशन जो है वो समझ नहीं आ सकेगी, और ना ही आप बेहतर तरीके से इस केस को टेकअप कर सकेंगे। अब इसके साथ प्राइवेट कंप्लेंट का मैं थोड़ा सा प्रोसीजर आपके सामने शेयर करना चाहूंगा कि प्राइवेट कंप्लेंट के अंदर बेसिक प्रोसीजर जो है कि कोर्ट कर्सरी एविडेंस जो है, आप अगर एक प्राइवेट कंप्लेंट लेके जाते हैं तो वो आपकी कर्सरी एविडेंस रिकॉर्ड करती है, और ये विदाउट ओथ एविडेंस रिकॉर्ड होती है, और जो आपके पास मटेरियल है वो आप कोर्ट के सामने पुट करते हैं, और इस पर फिर आपकी तरफ से एक आर्गुमेंट किया जाता है। और एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आपका आर्गुमेंट करने के बाद कोर्ट ये समझे कि प्राइमा फेशी आपका केस है, मटेरियल आपके पास मौजूद है कि जिस पे आप सिंपल सीक्वेंस के अंदर प्रपोजिशन जो है आप अपना केस मटेरियल के साथ प्राइमा फेशी स्टैब्लिश किए हुए हैं, तो कोर्ट जो है एक एक्यूज को समन करती है। लेकिन इस स्टेज पे एक और बात आप इंपॉर्टेंट है जिसको नोट फरमाएंगे कि समनिंग ऑफ एक्यूज से पहले एक्यूज्ड के पास कोई राइट नहीं है कि वो इस प्रोसीडिंग जो कि कर्सरी एविडेंस के हवाले से उसमें वो राइट ऑफ ऑडियंस रखता हो, उसके पास राइट ऑफ ऑडियंस समनिंग से पहले नहीं है। अब इसी तरह से आप इसको अगर आगे लेके चलें तो अब प्राइमा फेशी केस के हवाले से जो एपेक्स कोर्ट ने हेल्ड किया आप उसको देखेंगे, ये सुप्रीम कोर्ट 2007 है, पेज 9, उसको आप देखेंगे कि उसके अंदर उन्होंने पैरामीटर्स फिक्स कर दिए समनिंग ऑफ एक्यूज्ड के हवाले से कि समनिंग ऑफ एक्यूज जो है उसके लिए कोर्ट ने प्राइमा फेशी केस देखना है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट के इन्वेस्टिगेशन में पुलिस बेगुनाह हुआ था या गुनहगार हुआ था। मटीरियल उन्होंने देखना है कि इधर वे समनिंग करने के लिए प्राइमा फेशी केस मौजूद है, और इसमें फिर उन्होंने ये भी हेल्ड किया इस स्टेज पे फुल फ्लाइट ट्रायल नहीं किया जाएगा। इस स्टेज पे सिर्फ और सिर्फ मटेरियल को इस सूरत में असेस किया जाएगा बर्ड व्यू आई से कि आइदर वे वहां पर प्राइमा फेशी केस है किसी को समन करने के लिए। इसी तरह फिर 2016 PLD 2016 सुप्रीम कोर्ट पेज 55 आप नोट करेंगे, उसके अंदर भी ये पैरामीटर्स जो हैं इनको पूरे तरीके से इन्होंने फिक्स किया, हेल्ड किया अपेक्स सुप्रीम कोर्ट ने कि इस स्टेज पे आप सिर्फ और सिर्फ प्राइमा फेशी केस देखेंगे, फुल फ्लाइट ट्रायल नहीं करेंगे, और कंप्लेनेंट पर ये भारी जिम्मेदारी जो कि उसने ट्रायल स्टेज पे प्रूव करना है अपना केस, इस स्टेज पे उसको इस तरह से भारी भरकम बोझ उस पर नहीं डाला जाएगा, सिर्फ प्राइमा फेशी केस देखा जाएगा। और अगर प्राइमा फेशी केस है
تو سمن کر لیا جائے گا. اور ایک اور چیز انہوں نے کہا کہ اس کے اندر ہیلڈ کیا سپریم کورٹ نے پیج 9 سپریم کورٹ میں بھی اور پیج 55 میں بھی کہ یہ اگر آپ ایک ایکیوز کو کورٹ سمن کرتی ہے تو یہ اس کو کوئی انجری کریٹ نہیں کرتی، بلکہ کورٹ اس کو ایک موقع فراہم کر رہی ہے کہ وہ پورے طریقے سے پراپر طریقے سے وہ آ کے اپنا موقف جو ہے عدالت کے سامنے بیان کر سکتا ہے، اپنی بے گناہی جو ہے اس کو ثابت کر سکتا ہے. اور دس از دی الٹرنیٹ وے کہ وہ کمپلیننٹ جو ہے پروسیکیوٹ کر سکتا ہے یا ایکیوز جو ہے وہ کراس کیس اپنا لا سکتا ہے. تو اگر وہ کراس کیس کی سیکوینس میں آئے گا تو نور الہی کیس اپلائی نہیں کرے گا، دونوں پارٹیز اپنے اپنے کیس لے کے عدالت میں کھڑی ہوں گی اور دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ اپنا اپنا کیس اسٹیبلش کریں گی، کورٹ سنگل ججمنٹ سے اس کیس کا فیصلہ کر دے گی. لیکن اگر ایکیوز سیم ہیں، ان کے ورٹمنٹ سیم ہے، صرف اور صرف کسی پولیس تفتیش سے اگریوڈ ہے، تو کمپلینٹ کیس جو ہے وہ پہلے ٹیک اپ ہوگا، نور الہی کیس جو ہے وہ پرویل کرے گا. اور اگر فار دی سیک آف آرگومنٹ اس میں سے کوئی ایکیوز کی حد تک ڈیفرنٹ اوپینین ہے پولیس کی، تو وہ نور الہی کیس کے اندر پورا پروسیجر جو ہے وہ پرووائڈ کیا گیا، اس پروسیجر کے تحت جو ہے وہ پروسیڈنگ کرے گی کورٹ اور اس کو ٹیک اپ کرے گی. لیکن اگر فار دی سیک آف آرگومنٹ آپ اگر دیکھیں کہ اس کا ویز اگر اس کے سیکوینس جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے تھوڑا سا، تو اس کے اندر پھر یہ ہے کہ وہ عطا جیلانی کیس جو ہے اس کے اندر جو پروسیجر پرووائڈ کیا گیا اس کے مطابق سارا سیکوینس کورٹ ٹیک اپ کرے گا. اب ایک اور امپورٹنٹ بات آپ اس کے اندر نوٹ کریں گے کہ یہ جتنے بھی میں نے کیس لا آپ کے سامنے رکھے یہ مختلف ادوار کے اندر اس پریپوزیشن کو ٹیک اپ کیا گیا، لیکن آپ نے اس بات میں کنسسٹنٹ رہنا ہے کہ نور الہی کیس جو تھا وہ 66 سے لے کے آج تک اس کو کسی طور پہ بھی ایپیکس سپریم کورٹ نے ٹچ اس سیکوینس میں نہیں کیا کہ اس کو اوور رول کیا ہو یا اس کی پروپوزیشن جو ہے اس کو کوئی چینج کی ہو. عام حالات میں تھوڑی سی کنفیوژن ضرور ہے کہ جی شاید مرتضیٰ بھٹو کیس کے اندر ذوالفقار علی بھٹو کیس کے اندر کوئی انہوں نے اس کو ریشو کو جو تھا وہ کسی سیکوینس کے اندر چینج کیا تھا یا اس کو افیکٹ ہوا، تو نور الہی کیس آج تک افیکٹ نہیں ہوا. پروپوزیشن ڈیفرنٹ ہونے پہ وہ نور الہی کیس اپلائی ہو سکتا ہے یا پروپوزیشن اس کے برعکس ہونے پہ عطا جیلانی کیس کا پروسیجر جو ہے وہ اڈاپٹ کرے گی کورٹ. تو یہ سارا کا سارا سیکوینس میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے اور اس کے اندر پرائیویٹ کمپلینٹ جو ہے یہ آلٹرنیٹ ریمڈی کے سیکوینس میں کہ جب آپ ایگریوڈ ہوتے ہیں پولیس تفتیش سے یا آپ ایگریوڈ ہوتے ہیں پولیس ورکنگ سے تو آپ پرائیویٹ کمپلینٹ کے سیکوینس کے اندر اپنا گریوینس ریڈریس کر سکتے ہیں. تو یہ آج کا ٹاپک تھا. اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر لائک ضرور کیجیے گا اور میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ شیئر کرنے سے باخدا بہت سے لوگوں کو اس کا فائدہ ہوتا ہے اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہمارے اس نیٹ ورکنگ کا حصہ بنتے ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہوگی کہ اس کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا. اگر آپ کو میرے ٹاپک میں کوئی بات پسند نہ آئے تو میں آپ کا پازیٹیو کرٹیسزم جو ہے اس کو ہمیشہ لائک کرتا ہوں. میرا نمبر میں ہمیشہ اپنی ویڈیو کے اندر بتاتا ہوں 0300-401-2424. واٹس ایپ کا بھی یہ نمبر ہے. اگر آپ سمجھیں کہ یہ ٹاپک اچھا تھا یا اس سے ریلیونٹ کوئی چیز آپ سمجھیں کہ آپ کو مزید درکار ہے پوچھنا تو آپ مجھے وائس نوٹ بھیجیں تو میں آپ اس کا جواب دینے کا ہمیشہ اپنی آنر فیل کرتا ہوں. آج کے لیے اتنا ہی ہے اور آخر میں ایک چھوٹی سی بات ضرور کروں گا اپنے ینگسٹرز کے نام کہ میں نے ہمیشہ زندگی میں یہ بات کی ہے کہ ہم نے ریلیف پڑھ کے لینا ہے اور لڑ کے ہم نے ریلیف نہیں لینا. پاکستان زندہ باد.